अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल में सुमैया रिजवान आपको वेलकम करती हूँ। और आज अरशद शरीफ की शहादत के बाद से अब तक लेके जो एक सदमा है और जो एक दिली कैफियत है और ज़ाहिर तकलीफ़ है वो बयान करना बहुत मुश्किल है। और ज़ाहिर हर वो शख्स जो अरशद शरीफ के साथ काम किया या नहीं भी किया और जो उनको जानता था, जो उनको पसंद करता था, वो उस वक्त बहुत तकलीफ़ में है। और मैं इस अपनी व्लॉग के ज़रिए अपनी प्यारी दोस्त जवेरिया सिद्दीकी उनसे मैं इज़हार ताज़ियत करना चाहूँगी। और जवेरिया की तकलीफ़ को मैं समझ सकती हूँ, उनके दुख को मैं समझ सकती हूँ, उनके तमाम अहले खाना को ताज़ियत करना चाहूँगी। एक्चुअली मैं इस सूरत हाल पर बात करना चाहती थी। ज़ाहिर बहुत से व्लॉग आपने देखे होंगे, वीडियोस देखी होंगी, जिसमें आपने सुना होगा कि अरशद शरीफ जो हैं उनको कैसे निशाना बनाया गया और सारा जो अब तक की सूरत हाल है। लेकिन मैं जिस बात पर बात करना चाहती हूँ वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ हक़ाइक़ हैं जो मैं आपके सामने लेकर आना चाहती हूँ। वो हक़ाइक़ ये हैं कि अरशद शरीफ जो यहाँ से गए, यानी कि मुल्क से बाहर गए और एक ख़ुद साख्ता जलावतनी का शिकार हुए, दुबई गए, और फिर कुछ इतलात हैं कि वो लंदन गए, लेकिन ये इतलात जो मेरे इतलात के मुताबिक दुरुस्त नहीं है। वो लंदन नहीं गए बल्कि वो दुबई में ही थे और दुबई से ही बारास्ता उन्होंने कीनिया जाने का फ़ैसला किया। जब वो रास्ते में सफ़र कर रहे थे नैरोबी के रास्ते में, तो जो कीनिया पुलिस है वो ये कहती है कि जी रास्ते में चेकिंग हो रही थी, एक बच्चे के अगवा का मामला था और उस चक्कर में अरशद शरीफ की गाड़ी को रोका गया, लेकिन वो गाड़ी रुकी नहीं, तो फायरिंग की, जिसके नतीजे में वो मौके पर ही जाँ बहक हो गए। लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताना ज़रूरी समझती हूँ कि कीनिया पुलिस जो है वो एक्स्ट्रा जुडिशल मर्डर्स में नंबर 1 है। अगर आप गूगल पे उनको सर्च करें, थोड़ी सी उनके बारे में तहकीक करें, तो आपको पता चलेगा कि सबसे ज़्यादा करप्ट कीनिया पुलिस है। और जिस तरीके से वहाँ पर एक्स्ट्रा जुडिशल मर्डर्स किए जाते हैं, लोगों को कत्ल किया जाता है, अदालत मावरा अदालत कत्ल जिसे कहते हैं, तो उसमें कीनिया पुलिस सरे फहरिस्त है, नंबर 1 पे आती है। फिर सबसे माहिर स्नाइपर शूटर्स जो हैं वो कीनिया में पाए जाते हैं। और जो खिदमात ली जाती हैं, किसी बंदे को मरवाना हो, किसी की सुपारी देनी हो, तो कीनिया में जो स्नाइपर शूटर्स हैं, जो शूटर्स हैं, उनकी खिदमात दी जाती हैं। तो ये भी एक बहुत ही अहम बात है। फिर अरशद शरीफ जो कि वहाँ सफ़र कर रहे थे और गाड़ी ना रोकना, ये पुलिस का कहना कि भाई गाड़ी नहीं रोकी, तो जो गोली उनके सर में लगी है वो इतनी बड़ी गोली है, जो एक स्नाइपर की गोली होती है, वो एक आम पुलिस के पास नहीं होती, पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर पुलिस उनको रोकना चाहती तो टायरों पर भी फायर कर सकती थी और टायर पर फायर करके टायर्स फ्लैट करके रोक सकती थी, और भी बहुत सारे तरीके हो सकते थे रोकने के। लेकिन जो ड्राइवर है, आप ये देखें कि उनको किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचता। जो उनके साथ मौजूद थे खुर्रम साहब, उनको कोई खराश भी नहीं आती, और जो गोली लगती है वो सीधी अरशद शरीफ के लगती है सर में, जिससे वो शहीद हो जाते हैं। और उसके अलावा 9 गोलियाँ हैं जो डिग्गी साइड पर और उनकी साइड पर बाकी गोलियां भी लगती हैं। तो ये गोली कैसे लगी, इतना माहिर निशानेबाज कौन था जिसकी गोली से अरशद शरीफ जो है वो शहीद हो गए। बहुत से सवालात हैं और सवालात सिर्फ मैं नहीं उठा रही, बल्कि जो मकामी सहाफ़ी हैं कीनिया के, साइरस, वो भी उठा रहे हैं। और साइरस ने ये सवालात उठाते हुए बताया कि जब वो जाए वक़ूआ पर पहुँचे तो पुलिस ने उनको जाए वक़ूआ जाने की इजाज़त ही नहीं दी और वहाँ पर रास्ता बंद किया हुआ था। और ये सवालात उन्होंने भी उठाए, तो सवालात मैं उठा रही हूँ कि गाड़ी के टायर पे फायरिंग करके, टायर को फ्लैट करके गाड़ी को रोका क्यों नहीं गया, वैसे ही क्यों नहीं पुलिस ने गाड़ी रोकने की कोशिश की, और सर पे ही क्यों गोली मारी गई, और वो स्नाइपर की गोली ही क्यों थी, वो स्नाइपर गन किसकी थी, ये यकीनन इसकी तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन अरशद शरीफ जैसा हीरा सहाफ़ी, एक निडर सहाफ़ी, एक बेबाक सहाफ़ी, जो कि ये समझता था कि असल हक़ाइक़, असल सच लाना ही सामने और असल बात पर सवाल उठाना ही सहाफ़त है, और डर के आगे जीत है। जो सहाफ़ी जिस तरह काम करता था उसको किसने मारा, ये एक एक्सीडेंट था या एक सोची समझी साजिश थी? ये तमाम हक़ाइक़, ये तमाम सवालात सामने आना बहुत ज़रूरी है। हुकूमत वक्त को चाहिए कि वो इस पर एक आज़ाद कमीशन बनाए, तहक़ीक़ात करे। हर एक पाकिस्तानी के ज़हन में ये सवाल है और यकीनन तहक़ीक़ात होनी चाहिए कि एक शख्स जो कि पाकिस्तानी शहरी था, एक नामवर सहाफ़ी था, वो मुल्क से बाहर क्यों था, किस वजूहात की बिना पर था, उसको किससे ख़तरा था, उसको किससे अपनी जान का ख़तरा था, और किसने उनको इस तरीके से कत्ल किया, इस कत्ल के पीछे कौन है, क्या नैरोबी पुलिस है या कोई और। अगर कीनिया पुलिस इसके पीछे है तो उसकी भी तहक़ीक़ात होनी चाहिए, और ये काम भी हुकूमत वक्त का ही है।
اور ان سوالات کے جوابات دینا بھی حکومت وقت کا کام ہے کہ اس کی آزاد تحقیقات کی جائے. یہ نہیں کہ کچھ دن اس بات پر باتیں ہوں، ارشد شریف کی اس شہادت پر بات ہو، اس کے بعد پھر خاموش بیٹھ جائیں، اس پر گرد پڑ جائیں اور پھر کوئی بات نہ کریں. سوال اٹھنا چاہیے، سوال بار بار اٹھنا چاہیے، سوال کرنا چاہیے اور اس سوال کی تہہ تک جانا چاہیے. مجھ سمیت تمام صحافیوں کا یہ فرض ہے کہ ارشد شریف کی شہادت کے پیچھے چھپے ہوئے حقائق، محرکات، ان پر بات کریں، ان پر سوال اٹھائیں اور ضرور سوال اٹھائیں. سوال کرنا آپ کا حق ہے. اور جواب کون دے گا؟ جواب دے گی حکومت وقت. آپ کا کام ہے کہ آپ آزاد تحقیقات کریں اور آزاد تحقیقات کر کے نیروبی پولیس سے تحقیقات کی جائیں، ان کو شامل تفتیش کیا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ ایک صحافی جو ملک کا ایک نامور صحافی تھا، وہ اگر وہاں سفر کر رہا تھا اور کسی شک کی بنیاد پر اس گاڑی کو روکا گیا تو آپ نے اس گاڑی کو روکنے کے لیے یہی طریقہ کیوں اپنایا؟ پھر جب آپ دیکھتے ہیں، شروع میں نے بات کی کہ پولیس کا ریکارڈ کیا ہے کینیا کی، وہاں اسنائپر شوٹر جو پوری دنیا میں مشہور ہیں سپاری دینے کے لیے، لوگوں کو قتل کروانے کے لیے. اگر آپ ڈاکومنٹری پڑھ لیں، الجزیرہ کی ڈاکومنٹری دیکھ لیں، تھوڑی سی ریسرچ کر لیں تو آپ کو خود پتہ چل جائے گا. پھر افسوس کے ساتھ یہ کہ ہماری کچھ میڈیا چینل اس طرح کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، جس طرح اس واقعے کو رخ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی بہت افسوسناک ہے. خدارہ بات جب کرتے ہیں کہ سیاست نہ کی جائے تو خدارہ اس طرح کی صحافت بھی نہ کریں. وہ آپ جیسا مجھ جیسا ایک صحافی ہی تھا، ایک بے باک صحافی تھا. ایسے صحافی صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں. اس کی موت کو اس طرح رائے گاہ مت جانے دیں، اس کو صرف ایکسیڈنٹ کا نام نہ دیں. اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اس پر کمیشن بننا چاہیے، ان سوالات کے جوابات سامنے آنے چاہیے کہ کون تھا اس کے پیچھے. ارشد شریف کیوں ملک چھوڑ کے گیا تھا؟ کس کے خوف سے وہ ملک سے باہر گیا تھا؟ وہ کیوں نہیں تھے یہاں پر اپنے ملک میں؟ اپنے ملک میں رہ کر صحافت کیوں نہیں کر رہے تھے؟ کون تھا جس نے ان کو مجبور کیا تھا کہ وہ اپنا ملک چھوڑ کے یہاں سے چلے جائیں؟ کون تھا ایسا وہ شخص یا کون تھا جس کے پیچھے یہ سارے معاملات تھے، جس کی وجہ سے ارشد شریف اپنے آپ کو اپنے ملک میں غیر محفوظ سمجھتے تھے اور وہ وہاں سے نکل کے وہ کینیا جانے کی کوشش کر رہے تھے؟ ان سوالات کے جوابات سامنے آنے چاہیے، ان سوالات بار بار اٹھانے چاہیے، ان سوالات کے جوابات لینے چاہیے. حکومت وقت کو چاہیے کہ اس پر ایکشن لیں. اور یہ کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہے، خدارہ اس کو چھوٹا واقعہ یا ایکسیڈنٹ کا روپ دینے کی کوشش نہ کریں اور بات کو توڑنے کی، مروڑنے کی، اپنے مرضی کا نیریٹو دینے کی کوشش نہ کریں. تو صورتحال اتنی بھی سادہ نہیں ہے جتنی بتائی جا رہی ہے. اور جو وہاں کے مقامی صحافی ہیں، جو وہاں کے لوگ ہیں کینیا کے، ان کو بھی آپ شامل تفتیش کریں، ان سے بھی باز پرس کریں. جو تحقیقات میں مدد آپ کی کر سکتے ہیں شاید وہ کوئی اور نہیں کر سکتا. تو یہ میرا بہت ہی ویلڈ کوشچن ہے. خدارہ میں چیف جسٹس آف پاکستان سے اپیل کرتی ہوں کہ وہ اس واقعے کا اس وقت نوٹس لیں. ان کے چھوٹے بچے ہیں، ان کی والدہ ہیں، ان کی دونوں بیویاں جو کہ انصاف کی منتظر ہیں، اور ہم تمام صحافی اس بات کے لیے فکر مند ہیں. کیا صحافیوں کی زندگیاں اتنی ہی ارزاں ہیں کہ کوئی بھی کہیں بھی کسی بھی وقت ان کی جان لے سکتا ہے؟ یہ سوال ہے میرا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کیجیے گا، میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.